बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम आपको आज जिस जगह का विज़िट करने जा रहे हैं उसका नाम अलगारा माउंटेन या जबल अलगारा है और ये सऊदी अरब के मशरकी सूबे अल अहसा में वाक़या है। ये पहाड़ अल अहसा नखलिस्तान में 4 देहातों के दरमियान वाक़या है, जिनमें ज़ात खुद अलकारा गाँव, तवीतियर, अदालवा और तहमिया हैं। इस पहाड़ का शुमार अल अहसा के अहम तरीन कुदरती मकामात में होता है और इसे 2018 में यूनेस्को के आलमी सकाफ़ती विरसे के मरकज़ की फहरस्त में दर्ज किया गया था। सियाहती मनसूबों की लागत जो कि गवर्नमेंट ने इब्तदाई तौर पर खर्च की वो लगभग 90 मिलियन सऊदी रियाल थी और इस मंसूबे का नाम लैंड ऑफ सिविलाइजेशन रखा गया, उर्दू में तहजीबों की सरजमीन। इस पहाड़ का नाम अलगारा गाँव के नाम पर रखा गया। ये खजूर के दरख्तों और नदियों के दरमियान वाक़या है और इसमें जंगली ऊंची गारें हैं जो गर्मियों में ठंडी होती हैं और इसका टेम्परेचर जून जुलाई में 20 सेंटीग्रेड से ऊपर नहीं जाता। चीज़ का आज विज़िट कराएंगे, उसमें अलकारा माउंटेन है और इस अलकारा में एक कदीम जो कि लगभग 7,500 साल पुरानी ये गार है, उसका विज़िट कराएंगे। और इसी गार में एक म्यूज़ियम बनाया गया है जिसे अल हिजर म्यूज़ियम का नाम दिया गया है। हिजर अल अहसा का कदीमी नाम है जिसका जिक्र कुरान में सूरह हिजर में इस तरह किया गया है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वलक़द कज़्ज़ब अस्हाबुल हिज्रिल मुरसलीन। और हिजर के बाशिंदों ने भी रसूलों की तकज़ीब की। वअतैनाहुम आयातना फ़कानु अन्हा मोरज़ीन, और हमने इन्हें अपनी निशानियाँ दिखाई लेकिन वो इससे मुँह फेरते थे। वकानु यनहितून मिनल जबाल बयूतन आमिनीन, और वो पहाड़ों को तराश कर पुरअमन मकानात बनाते थे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम कौम समूद की तरफ मबूस हुए थे और कौम समूद के दारुल खिलाफे का नाम अल हिजर था। इसी मुनासबत से कौम समूद को असहाबुल हिजर कहा है। इस इलाके का कदीमी नाम दिलमून था जो कि सुमेरियंस के ज़ेर साया था और ये एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तियार रियासत थी। ये खलीज फ़ारस के किनारे आबाद थी। इसका सदर मकाम तैलुस था। तैलुस मौजूदा बहरीन का कदीमी नाम है। दिलमून की तारीख 4000 कबल मसीह पुरानी है और ये सुमेरी तारीख़ी कुतुबों में एक कमर्शल हब के तौर पर जाना जाता था, जो कि इस वक्त की 2 बड़ी तहजीबों सुमेरियंस जो कि मौजूदा इराक़ और हड़प्पा जो कि मौजूदा पाकिस्तान में वाक़या है के बीच तिजारती हब था। दिलमून का पहल ज़िक्र अनाना देवी के मंदिर की खुदाई में मिलने वाले मट्टी के कतबों में मिलता है जो कि 4000 कबल मसीह के हैं और ये इराक़ के शहर उरक में दफन थे। दिलमून का ज़िक्र 13वीं सदी कबल मसीह में बेबीलोन के हुक्मरान बरनबरेश के इस ख़त में भी मिलता है जो उसने दिलमून के हुक्मरान एली पसरा को लिखा। एशोरियंस के कतबों में भी जो कि लगभग 1250 कबल मसीह के हैं। एशोरियन किंग दिलमून और मेलूहा का किंग था। मेलूहा दिलमून की तिजारती बहरी बंदरगाह थी। दिलमून समुंदर से तकरीबन 80 किलोमीटर की दूरी पर वाक़या है। इसमें खुदाई करके समुंदर को मेलूहा तक लाया गया और यहाँ एक तिजारती हब बनाया गया जो कि हड़प्पा जो कि मौजूदा पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी तहज़ीब थी और सुमेरियन तहज़ीब जो कि मौजूदा इराक़ में सबसे बड़ी तहज़ीब थी, ये इसके दरमियान में एक तिजारती हब के तौर पर इस्तेमाल होती थी। दिलमून की तिजारती अहमियत तो इससे भी वाज़ेह है कि हड़प्पा की खुदाई के दौरान मिलने वाले चंद नमूने जो कि दिलमून में मिलने वाले चंद नमूनों और सुमेरियंस की तहज़ीब से मिलने नमूने सेम हैं। ये इलाका अपने कुदरती महल वकू और अपनी खुशहाली के बायस इंटरनेशनल ट्रेड के लिए मुआशी हब तस्वर किया जाता था। वादी सिंध, हिंदुस्तान, फ़ारस और मेसोपोटामिया के तिजारती काफ़िले इसी मकाम पर मिलते थे और इंटरनेशनल ट्रेड का मरकज़ बन गया। इसका अंदाज़ा मिट्टी की बनी इन मोहरों से लगाया जा सकता है जो कि वादी सिंध, हिंदुस्तान के इलाके गुजरात, इराक़ की शहर उरक और ईरान के आसार कदीमा से मिली हैं। ये सर्कुलर मोहरें दिलमून के तिजारती मरकज़ के लिए मखसूस थीं जो कि तिजारती सामान के बंडलों और बोरियों पर सील के तौर पर इस्तेमाल होती थीं। इस तिजारत की अहमियत इस हकीकत से ज़ाहिर होती है कि दिलमून में इस्तेमाल होने वाले औज़ान
اور پیمائش کے پیمانے در حقیقت انڈس ویلی میں استعمال ہونے والے اوزان اور پیمانوں سے کافی مماثلت رکھتے ہیں اور یہ میسوپوٹیمیا میں استعمال نہیں ہوتے تھے۔ میسوپوٹیمیا تجارتی دستاویزات، سامان کی فہرستوں اور سرکاری دوشجات میں دلمون اور ہڑپا کی مہروں کا ذکر ملتا ہے، جس کی تاریخ لگ بھگ 23 سال قبل مسیح ہے، لیکن تجارت کا آغاز غالباً 2600 قبل مسیح سے ہو رہا تھا۔ سرگون پہلا کلدانی بادشاہ تھا جس نے جزیرہ نما عرب پر حکومت کی۔ اس کا دور لگ بھگ 2400 قبل مسیح کا ہے۔ سرگون کا لفظی مطلب ہے شیر شاہ۔ اسی نے سومیرینز کی سلطنت کا خاتمہ کیا اور اکیڈین سلطنت کی بنیاد رکھی۔ کنگ غودا پہلا شہنشاہ تھا جس نے عرب کے موجودہ لباس کو فروغ دیا اور شماغ و اغال کا استعمال کیا۔ قدیمی کتبوں سے طوفان نوح کا ذکر بھی ملتا ہے کہ کس طرح انسانیت نے خالق کی مخالفت کی اور سزا کی مستحق ٹھہری، اور یہ کتبے 5000 قبل مسیح پرانے ہیں جو کہ میسوپوٹامیہ سے ملے جو طوفان کا ابتدائی مقام تھا، اور یہ سمیرین کنگ ہمورابی کا دور تھا اور سٹی کا نام نیپور تھا جسے آج کل نفار کہتے ہیں، اور یہ جنوبی عراق میں واقع تھا۔ ان کتبوں میں کشتی بنانے اور مخلوق کو سوار کرنے والے کا نام زیوزوڈرا ہے جو کہ نرم دل اور مہربان بادشاہ تھا، اور طوفان کی وجہ سالہ سال کی خشک سالی کے بعد نہ تھمنے والی بارشیں تھیں۔ اس کی کشتی دلمون پر رکی جہاں ابھی ہم کھڑے ہیں، جس کو سمیرینز کی جنت کہا جاتا تھا، اور یہ اس طریق سے ہٹ کے ہے جو کہ قرآن نے ہمیں بتائی کہ کس طرح اللہ نے نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے کا حکم دیا اور کس طرح وہ طوفان کی ابتدا ہوئی۔ گلگامش سمیرین کنگ تھا جو کہ لگ بھگ 2800 سے 2500 قبل مسیح میں حکمران رہا، جس کا صدر مقام ارک تھا۔ اس نے نین لیل دیوی کا مندر تعمیر کیا۔ سمیرینز عقیدے کے مطابق نین لیل جنوبی خوشگوار اور بار کنندہ ہوائیں چلانے کی دیوی تھی جو کہ کافی عرصے سے دلمون پر مہربان تھی، اور اس سے دلمون کی زراعت خوب پھل پھول رہی تھی، اور سمیرینز کے نزدیک ان کی خوشحالی اور دلمون کی ترقی میں نین لیل کا ہاتھ تھا، کیونکہ یہ علاقہ سرسبز اور زراعت کے لیے مشہور تھا اور جہاں کے اناج باقی دنیا کو بھیجے جاتے تھے، تو ان کے عقیدے کے مطابق نین لیل ہی اس ساری ترقی کا موجب ہے۔ اس کے علاوہ سمیرینز انکی کی بھی پرستش کرتے تھے جو کہ میٹھے پانی اور زمین کے اندر واقع زمینی پانی جو کہ کھیتی باڑی کے لیے استعمال ہوتا تھا اس کا خدا سمجھا جاتا تھا اور اس کی پرستش کرتے تھے، اور زمین کا رب بھی کہا جاتا تھا۔ سمیرینز کے علاوہ کلدانی اور میسوپوٹامینز بھی اس کی عبادت کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے اس عقیدے کی رد میں سورہ الحجر میں فرمایا وَأَرْسَلْنَا الرِّيَاحَ لَوَاقِحَ فَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَسْقَيْنَاكُمُوهُ وَمَا أَنْتُمْ لَهُ بِخَازِنِينَ، اور ہم نے باردار ہوائیں چلائیں، پھر ہم نے آسمانوں سے پانی برسایا، پھر اس سے تمہیں سیراب کیا، ورنہ تم اسے جمع نہیں رکھ سکتے تھے۔ 600 قبل مسیح تک دلمون پر بائبل کے بادشاہ کا کنٹرول تھا۔ 538 قبل مسیح میں نیو بابل کے خاتمے کے بعد دلمون نام کا استعمال ختم ہو گیا۔ یہ یقینی نہیں ہے کہ خود تہذیب کا کیا ہوا۔ سورہ الحجر میں اللہ تعالیٰ نے اس کی نابودی کا ذکر ان الفاظ میں کیا فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُصْبِحِينَ، اور انہیں صبح کے وقت ایک خوفناک آواز نے گرفت میں لے لیا۔ فَمَا أَغْنَىٰ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، بس جو وہ کیا کرتے تھے ان کے کچھ کام نہ آیا۔ پہاڑوں کے شکم کے اندر محفوظ ترین گھروں میں ہی ان کو ایک دھماکے کی آواز نے تباہ کر دیا، اور ان کے محفوظ ترین مکان ان کی حفاظت نہ کر سکے۔ سورہ الاعراف میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَتَوَلَّ عَنْهُمْ وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَةَ رَبِّي وَنَصَحْتُ لَكُمْ وَلَكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاصِحِينَ۔ صالح اس بستی سے نکل پڑے اور کہا اے میری قوم، میں نے تو اپنے رب کا پیغام تمہیں پہنچا دیا اور تمہاری خیر خواہی چاہی، لیکن تم خیر خواہوں کو پسند ہی نہیں کرتے۔